सिक्योरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर कमर चीमा साहब ने यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है। कमर चीमा साहब, कार्रवाइयाँ जारी हैं पाक फौज की और दहशत गर्दों का कला कमा किया जा रहा है और एयर स्ट्राइक्स भी शुरू कर दी गई हैं, क्या कहेंगे आप इस पर? देखिए, जो है वो पिछले कई सालों से एक ही चीज तालिबान को बता रहा था कि दहशतगर्द जमातें हैं, इनको मैनेज करें, इनको डिसआर्म करें, इनके ट्रेनिंग कैंप्स जो हैं वो बंद करें। और हम ये चीज़ कह रहे थे कि ये जो भी आप इनको लॉजिस्टिकल सपोर्ट्स दे रहे हैं ये सब कुछ बंद करें। ये बहुत देर से पाकिस्तान की डिमांड थी और अब आपने देखा कि जिस तरह वो मुसलसल पाकिस्तान की इन जो एफर्ट्स थी उनको रिजेक्ट, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने उनको कहा कि इन दहशतगर्द जमातों को जो है वो इनको टेक केयर करें। फॉर्चुनेटली उन्होंने नहीं किया और आज ये मौका आ गया है कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान के अंदर फाइट करना। दूसरा ये भी है कि राब्ता बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं कमर चीमा साहब से और मुनीफ फारूक साहब की जानिब हम वापस बढ़ेंगे। मुनीफ फारूक साहब, जिस तरह से हमने देखा कि अफ़गान तालिबान और दाइश के दरमियान तो कुछ बनती नहीं थी और बारहा एक दूसरे के खिलाफ बयानात भी आते थे, लेकिन जब पाकिस्तान के अगेंस्ट जो है वो तमाम मामला खुले हैं तो ये गठजोड़ भी हो गया है उनका, आपस में तमाम मामला भी बेहतर हो रहे हैं और फिर पाकिस्तान के खिलाफ हमले भी किए जा रहे हैं। उमर, अगर आप नैयर को टाइम दीजिएगा, उनके पास कोई ब्रेकिंग न्यूज है जी ताकि नैयर। उसके ऊपर भी बात की जा सके। जी नैयर आपके पास क्या डिटेल्स हैं, क्या क्या ब्रेकिंग न्यूज़ है? बहुत शुक्रिया मुनीर साहब। उमर, इस वक्त जो ताज़ा तरीन हमारे पास इत्तला आई है अभी सिक्योरिटी ज़राए से, वो ये है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान सरहद पर जो खरलाची टर्मिनल है वहाँ पर अफगान तालिबान की मुतअद्दिद पोस्टों को तबाह कर दिया है। और ये भी बताया जा रहा है कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से अफगान तालिबान के जो अगले मोर्चे हैं उनको मिट्टी का ढेर बना दिया गया है और जो अफगान तालिबान की जारियत है उसका इस वक्त मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। तो ये ताज़ा तरीन जो इत्तलात आई हमारे पास सामने आई थी, अब ये खरलाची टर्मिनल के ऊपर अफगान तालिबान की मुतअद्दिद पोस्टों को भी तबाह कर दिया गया है। जी बिल्कुल ठीक है और बहुत मौसर तरीके से पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से टारगेट किया जा रहा है। दिफाई तेज़ीगार डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा ने यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है। मारिया सुल्तान साहिबा, एक के बाद एक ख़बर आ रही है कि पाकिस्तान जो है वो बड़ी कामयाबी के साथ जो है वो अफ़गानी जारहियत का मुकाबला भी कर रहा है और उनको जवाब भी दे रहा है और फतह हासिल कर रहा है इस तमाम मामलात के अंदर। ये अफगानी रजीम की भूल थी कि वो ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान कोई काम रियासत है, पहली बात। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान के ऊपर वो मुअत्तद हमले करेंगे, दहशतगर्दी को और एक हरबा इस्तेमाल करेंगे और हिंदुस्तान और इसराइल की पुष्पनाई के बाद ये समझेंगे कि पाकिस्तान जो है इस हरबे से मरूब हो जाएगा। तीसरी बात ये है कि उनका ख्याल ये था कि हम कहेंगे कि जी एक तरफ ये दहशतगर्द ग्रोह तंजीमें हैं और हमारा इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं, और दूसरी तरफ वो हमला आवर होंगे। पाकिस्तान ने इनकी बिला इस्ताल फायरिंग और इनके हमला आवर होने के नतीजे में जो कार्रवाई की है वो उसका अंदाज़ा नहीं कर सकते थे, ना ही उनके पास ये फीलिंग थी कि पाकिस्तान प्रोपेगेंडा से इफेक्ट होने वाला नहीं है। पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी और एक तवील जंग दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ी है, इसलिए पाकिस्तान इन तमाम चीज़ों को समझता भी है और पाकिस्तान इसका जवाब भी देगा। ठीक है, डॉक्टर मारिया सुल्तान साहिबा साथ ही रहेगा। मुनीफ फारूक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी गुफ्तगू में शामिल कर लेते हैं। मुनीफ फारूक साहब, ये जो मामला जिस तरह से हमने देखा है एक फुल फ्लैश तरीके से अब ये मामला चल रहे हैं और एयर स्ट्राइक्स का भी आगाज़ हो गया है, तो आप ये समझते हैं कि मामला जो हैं वो आज रुक जाएंगे, आज हम जो है वो तमाम मामलात को ठीक कर देंगे, उनकी तबीयत ठीक करेंगे और उसके बाद जो है वो मामलात आगे नहीं बढ़ेंगे उनकी जानिब से? ये अभी जो डॉक्टर साहबा ने बात की है वो बड़ी एप्ट है। उन्होंने जिक्र किया है इजराइल का, उन्होंने जिक्र किया है भारत का। ये नेचुरली उनका एनालिसिस बिल्कुल दुरुस्त है कि जिस तरीके से जो अफगान ऑफिशियल्स हैं वो खुद अब इजराइल की तरफ टिल्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप नेतन्याहू की जो लेटेस्ट स्पीच है उसके अंदर जिक्र उसको देखें तो जिस तरह से वो बड़ा हमदर्दी का इजहार अफगानिस्तान के साथ कर रहा है, तो इसके अंदर बड़ी डेप्थ है इस आर्ग्यूमेंट के अंदर कि जो हॉस्टाइल फोर्सेस हैं टुवर्ड्स जो वो ममालिक जो पाकिस्तान की तरफ हॉस्टाइल हैं वो बड़ी कुर्बत हासिल कर रहे हैं अफगानिस्तान की, और जो कुछ अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ होता है वो बड़ा क्लियर है। अब पाकिस्तान इसी का बेफिटिंग रिस्पॉन्स इस वक्त दे रहा है और बड़ी मिसकैलकुलेटेड अटैक था जो
میں سمجھتا ہوں جو افغانستان کی جانب سے کیا گیا ہے. جی اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سینسٹیو صورتحال کی طرف سے ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو ہمارا ایسٹرن بارڈر ہے، جو ہمارا ایک کنونشنل اینیمی جی موجود ہے بھارت، وہ کوئی شرارت نہ کرے، یا وہ افغانستان کو استعمال کرتے ہوئے، اس کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے کوئی ایسی دراندازی پاکستان کے جی خلاف نہ کرے. لیکن لہٰذا پاکستان کی فورسز اس وقت ہائی الرٹ پہ ہیں، اور کسی بھی طرح کی کوئی بھی اگر دراندازی پاکستان کے خلاف کی گئی تو تو بھرپور اس کا جواب. بھرپور جواب دیا جائے گا. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب نے بھی یہاں پر ہمیں دوبارہ سے جوائن کر لیا ہے. قمر چیمہ صاحب، ایئر سٹرائکس بھی جاری ہیں پاکستانی فورسز کی جانب سے، اور جو ہیں وہ 58 سے زائد جو ہیں وہ دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا گیا ہے پاکستانی فورسز کی جانب سے. پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے پچھلے 3-4 سال سے یہاں پہ بہت غصہ ہے لوگوں کے اندر کہ طالبان نے مسلسل دہشت گرد جماعتوں کو پناہ دے کے رکھی ہوئی ہے، اور ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے. دیکھیں طالبان کا مزاج چیک کریں، وہ کہتے ہیں ہم بھارت سے بات کریں گے، ہم اسرائیل سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن پاکستان میں ہم سوئسائڈ بمبر ہی بھیجیں گے. تو یہ کیوں کر رہے ہیں ایسے؟ یہ صرف اور صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ اپنی مارکیٹنگ کر رہے ہیں. یہ دنیا کی ہوسٹائل ایجنسیز کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں ہائر کریں، ہمیں انگیج کریں، ہمیں استعمال کریں. دیکھیں یہ ان کی تو پوری کی پوری جو ساری کی ساری ان کے بارے میں تو کہا جاتا ہے یہ چلڈرن آف وار ہے نا. تو یہ جو چلڈرن آف وار ہیں، یہ کیا انہوں نے کرنا ہے؟ انہوں نے یہی کرنا ہے، لڑنا ہے. اور یہ تو مشہور ہے کہ یہ اپنے بچوں کو خود جو ہے وہ سوئسائڈ ویسٹ پہناتے ہیں اور ان کو جو سوئسائڈ بامبر بنا دیتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کیونکہ ان کو یہی کام آتا ہے. دیکھیں ان کو دنیا میں کوئی اور کاروبار آتے نہیں ہیں، کوئی لوگ ان سے کاروبار کر نہیں سکتے، بزنس ان سے ساتھ ہو نہیں سکتا، کچھ نہ بیچنے کو ہے، نہ وہاں کوئی بینک ہے. تو یہ کیا کریں گے؟ انہوں نے کیسے زندہ رہنا ہے؟ انہوں نے ایسے ہی زندہ رہنا ہے. لیکن ہمیں کیا کرنا ہے جو ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے؟ میرا خیال ہے پاکستان کو آج بہت اچھا موقع ملا ہے، اور اس موقع کی شاید ہم تلاش میں تھے کہ کب یہ غلطی کریں. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح بھارت کے ساتھ ہم نے 7 مئی کو کیا تھا نا، یہ آج میرا خیال ہے ان کے لیے 7 مئی جو ہے وہ یہ طالبان کے لیے 7 مئی ہوگی. اور پاکستان کو کچھ ایسا ضرور کرنا چاہیے کہ جس میں میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ پاکستان کو ایک ڈسپرپورشنیٹ یوز آف فورس کرنا چاہیے، جس میں طالبان کو اس چیز کا پتہ چل جانا چاہیے کہ جو کچھ وہ باقی دنیا کے ملکوں کے ساتھ کرتے رہے ہیں یہ ایسے چیزیں نہیں ہوں گی. دیکھیں ہم بھی نیبر ہیں، ہم کوئی باہر سے نہیں آئے ہوئے، ہم امریکہ نہیں ہیں، ہم فرانس نہیں ہیں، ہم کوئی نیٹو کی فوج نہیں ہیں کہ ہم باہر سے آئے ہوئے ہیں اور ہم نے کہیں چلے جانا. ہم اپنے گھر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں اگر اسٹرائک کرنا ہے تو ہم نے کہاں کرنا ہے. ہمیں ان کی ملٹری لیڈرشپ کا بھی پتہ ہے، ان کے وہ جو لوگ باقی ہیں پولیٹیکل لیڈرشپ کا بھی پتہ ہے، ہمیں سب پتہ ہے یہ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی جو فوج ہے، پاکستان کی جو ایئر فورس ہے، جس طرح باتیں ہو رہی ہیں، اس کو ایسے ہی دیکھنا چاہیے ایک پراپر اینیمی، جو جس طرح ہوتا ہے کہ جس نے کئی پاکستان کے اندر شہادتیں انہوں نے کروائی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم اچھے انداز سے آج رات جواب دے دیں، اور یہ کہیں اب یہ بھی چانسز ہوتے ہیں کہ جب آپ ان کو بہت سخت جواب دیتے ہیں جیسے ہم نے تھوڑا پہلے دیا تھا، تو آپ کو پتہ ہے پھر یہ بھاگ جاتے ہیں، پھر فون کرواتے ہیں، معافیوں پہ اتر پھر آتے ہیں. کسی اور مسلمان ملک کے پاس جائیں گے، انہیں کہیں گے یہ پلیز بند کروائیں. تو میرا خیال ہے کہ اس دفعہ تو پاکستان کو فرینکلی اسپیکنگ اپنے جو ہے نا فون ہی بند کر دینے چاہیے ان دوست ملکوں کے لیے جو ان کو روکیں گے. کیونکہ دیکھیں یہ ایسے نہیں چل سکتا کہ نہ تو کسی کے پاس کوئی حل ہے. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے دوست ملکوں کے لیے خاموشی اختیار کی، اور پھر اس کے بعد دیکھا انہوں نے کتنی پاکستان میں جو ہے وہ مزید دہشت گردوں کو بھیجا، مزید یہاں پہ جو ہے وہ حملے جو ہیں وہ ہوئے. تو میرا خیال ہے کہ اب موقع آ گیا ہے کہ اب ہمیں مسلسل ایسی ایفرٹس کرنی چاہیے جس سے ہم اپنے میکسیمم ملٹری آبجیکٹیو حاصل کریں، ان کی جتنی بھی ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کو ایلیمینیٹ کریں، ان کے ٹاپ جو ہمارے پاس آلریڈی انفارمیشن موجود ہے ان لوگوں کو اسٹرائک کریں،